अस्सलाम वालेकुम अजीज दोस्तों, बहनों, भाइयों। देसी लैब में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन पर क्लिक भी करें ताकि हमारी हर अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, आज का हमारा मौजू बहुत दिलचस्प और दर्द भरी कहानी है कि एक औरत अपने जेठ के साथ क्यों सोती थी। मोहतरम भाइयों और बहनों, ये कहानी हकीकत पर मबनी है। इसमें जितने भी किरदार हैं वो फर्जी नामों पर रखे गए हैं ताकि जिसके साथ ऐसा वाक़या पेश आया है उसकी इज्जत महफूज रहे और उस पर कोई हरफ ना उठा सके। इस कहानी का मकसद सिर्फ ये है कि हम उससे सबक हासिल करें और औरत पर जो जुल्म हमारे माशरे में रिश्तों की चक्की में पिस कर किया जा रहा है वो ना किया जा सके। इसके हकूक में इसकी पामाकी ना हो। इसे ऐसी ही इज्जत दी जानी चाहिए जैसी इज्जत हम अपनी बहनों बेटियों के लिए उनके ससुराल में तलब करते हैं। उसे उन कामों पर मजबूर ना किया जाए जो उसके बस में नहीं होते, वरना वो भी ऐसा ही कदम उठा सकती है जैसा उस औरत ने उठाया। ये कहानी इसी की ज़बानी सुनिए। एक रोज़ मेरे शोहर ने मुझे बहुत बेदर्दी से मारा पीटा था और उसकी वजह ये थी कि मेरी सास ने मेरे शोहर को मेरे खिलाफ उकसाया था कि ये औरत पैदाइशी बांझ है और इस औरत से औलाद नहीं होनी, इसको छोड़ और किसी दूसरी औरत से शादी कर ले। मेरी सास की इन्हीं बातों की वजह से मेरा शोहर बात बात पर मुझे डांटता रहता और इस रोज़ तो उसने हद ही कर दी। मुझे मारने पीटने के बाद भी सुकून ना हुआ तो मुझे कहने लगा, अगर तुम माँ ना बन सकी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और किसी दूसरी औरत से शादी कर लूंगा। मेरा जेठ शोहर का बड़ा भाई पास ही खड़ा था और सारा मंजर देख रहा था। उससे रहा ना गया तो उसने मेरे शोहर को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। उस पर मेरी सास ने उसे भी बुरा भला कहना शुरू कर दिया। मेरा जेठ उम्र में मुझसे काफ़ी बड़ा था, लेकिन उसकी शख्सियत मेरे शोहर से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। दरअसल पहले पहल तो मेरे शोहर का रवैया भी मेरे साथ बहुत अच्छा था, लेकिन शादी के 4 साल गुजरने के बाद भी जब कोई बच्चा पैदा ना हुआ तो उसका रवैया मेरे साथ बदलने लगा था। मैंने अपनी सास और शोहर के तानों से तंग आकर अपना इलाज भी करवाया, लेकिन खराबी मेरे शोहर में थी और वो इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं था। उस रोज़ मैंने तय कर लिया कि माँ बनने के लिए मैं कुछ भी करूँगी। अगले दिन ही मैंने घर में किसी को ना पाकर अपने जेठ के कमरे में चली गई, जो कि अपनी बीवी की वफात के बाद अपनी चंद माँ की बेटी के साथ अकेला रहता था। काकी, क्या बात है? मेरा जेठ मेरी तरफ देखकर बोला। मैंने उसके सामने जाकर अपनी चादर उतार दी और उसके पैरों में रखते हुए बोली, जेठ जी, मुझे बच्चा चाहिए, कुछ भी करके मुझे बच्चा दिलवा दो, वरना मेरा घर बर्बाद हो जाएगा। अब मैं और मार नहीं खा सकती और ना ही ये दुख बर्दाश्त कर सकती हूँ कि वो मुझे छोड़कर किसी और का हो जाए। ये कहकर मैं आगे बढ़ी और जेठ के करीब जाकर खड़ी हो गई। मेरे जेठ ने मेरी सारी बात समझ ली थी। वो पीछे हटते हुए बोला, नहीं काकी, ये सब गलत है, मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैंने कहा, तो ठीक है, फिर जब तुम्हारा भाई मुझे पीटते पीटते मार देगा या मुझे छोड़ देगा तो तुम मेरी बेबसी देखकर कुढ़ते रहना और मुझे मरता हुए देखते रहना। ये कहकर मैं वापस मुड़ने लगी कि उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे अपनी तरफ खींच लिया और मैं चुपचाप उसके सामने बिछ गई थी। और उस वक्त मैं अपना घर बचाने के लिए और क्या करती। और कुछ ही दिनों बाद मैं अपने शोहर को खुशखबरी दे दी कि अब मैं माँ बनने वाली हूँ। और इस खबर पर वो ऐसे खुश हुआ जैसे किसी कातिल की सजाए मौत माफ़ होने पर वो खुश होता है। और मैं अपने शोहर की खुशी देखकर खुश थी। अब उसने फिर से मेरे नखरे उठाने शुरू कर दिए थे। मुझे किसी काम को हाथ ना लगाने देता कि कहीं कोई मसला ना बन जाए और हर वक्त मेरी खातिर मदारत में मसरूफ़ रहता। मेरी सास, जो मेरी सबसे बड़ी दुश्मन बन बैठी थी, वो भी अब मुझसे खुश थी। फिर हमारे घर एक चांद सा बेटा पैदा हुआ और मेरे शोहर ने पूरे गांव में मिठाइयाँ बांटी, लेकिन उसे क्या मालूम था कि वो उसका बेटा नहीं था। मैं चुप रही और मैंने सारी ज़िंदगी चुप ही रहना था अगर वो वाक़या पेश ना आता।
جو مجھے اپنے شوہر کو سب کچھ سچ سچ بتانا پڑا۔ دراصل ہوا یوں کہ میرا بیٹا اپنے باپ کا بہت ہی لاڈلا تھا۔ اس کی زبان سے بات نکلنے سے پہلے ہی اس کا باپ اس کی بات پوری کر دیتا تھا، اور کیوں نہ کرتا، وہ ہماری اکلوتی اولاد تھا۔ اس وقت میرا بیٹا لڑکپن میں تھا۔ اس نے دل ہی دل میں میرے جیٹھ کی بیٹی، جو کہ عمر میں اس سے بڑی تھی، کو پسند کر لیا تھا۔ نہ جانے کب ان دونوں نے آپس میں محبت کی پینگیں بڑھا لی۔ میرا جیٹھ تو فوت ہو چکا تھا، لیکن اس کی بیٹی کی ذمہ داری میری ساس نے اپنی ذمہ لے لی تھی۔ جب مجھے اس بات کا علم ہوا تو اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ میں نے اپنے بیٹے کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن اس نے میری بات ماننے سے صاف انکار کر دیا تھا، اور وہ کہتا بھی ٹھیک ہی تھا کہ اگر اس کی شادی اس کے تایا کی بیٹی سے ہو جائے تو حرج ہی کیا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ وہ ابھی اپنے تایا کا ہی بیٹا تھا، اور اسی حساب سے وہ دونوں بہن بھائی تھے۔ میں نے اپنے شوہر سے بات کرنے کی کوشش کی کہ بیٹے کے لیے کوئی اور رشتے ڈھونڈ لیتے ہیں۔ اس نے مجھے یہ کہہ کر صاف انکار کر دیا تھا کہ کبھی سوچنا بھی مت، لڑکی گھر میں موجود ہے اور ان دونوں کی شادی سے گھر میں ہی رہ جائے گی، کیونکہ اس کے ماں باپ تو اس دنیا میں ہے ہی نہیں، اس لیے سب سے مناسب یہی ہے کہ ہم اپنے بیٹے کی شادی اس کے ساتھ کر دیں۔ میں نے اس شادی کو رکوانے کے لیے جو کر سکتی تھی کیا، لیکن جب سب اس شادی پر راضی تھے تو میں اکیلی کیا کر سکتی تھی؟ لیکن کسی صورت بھی میں نے یہ شادی ہونے نہیں دے سکتی تھی، کیونکہ گناہ تو میں نے پہلے کر لیا تھا، جو اولاد کی خاطر اپنے جیٹھ کے پاس چلی گئی تھی، لیکن اب میں دوسرا گناہ ہونے نہیں دے سکتی تھی۔ جس روز ان دونوں کی منگنی ہونے والی تھی، چارونا چار میں نے اپنے شوہر کو تمام واقعہ سچ سچ بتا دیا کہ کس طرح میں نے اس کی مار پیٹ اور ساس کے طعنوں سے تنگ آ کر اس کے بھائی کو اس گناہ پر مجبور کر لیا تھا۔ میرا شوہر کے میری ساری بات سن کر ساخت ہی ہو گیا تھا۔ کافی دیر تک خاموش بیٹھا رہا۔ میں نے اس کے سامنے سر جھکائے اپنی سزا کی منتظر بیٹھی رہی کہ اپنے گناہ کی پاداش میں مجھے جو بھی سزا سنا دے گا میں ہنس کر قبول کر لوں گی، لیکن بہن بھائی کی شادی کروانے کا گناہ میں نہیں کر سکتی تھی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد میں نے نظریں اٹھا کر اپنے شوہر کو دیکھا تو اسے دیکھ کر میں ایک دم ٹھٹک کر رہ گئی۔ دراصل میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب مجھے کیا سزا ملتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ میری زندگی کا آخری دن ہو، کیونکہ میں نے اپنے شوہر کی پیٹھ پیچھے ہی بڑا گناہ کیا تھا، اور میں جانتی تھی کہ کوئی بھی مرد یہ بات برداشت نہیں کر سکتا، لیکن میرا شوہر اپنی آنکھوں میں آنسو بھرے میرے سامنے اپنے دونوں ہاتھ جوڑے بیٹھا تھا، اور وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بڑھائی ہوئی آواز میں بولا، ہانیہ، میں تمہارا بہت بڑا گناہ گار ہوں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں تم سے کس طرح معافی مانگوں۔ اگر میں تمہیں اس وقت مجبور نہ کرتا تو تم یہ گناہ کبھی نہ کرتی، لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ تم نے اس بات کو چھپانے کی بجائے کھل کر مجھے بتا دی ہے، اور ہم دونوں ایک بہت ہی بڑے گناہ سے بچ گئے ہیں۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دو، کیونکہ میں نے تمہیں بہت دکھ دیا ہے۔ اپنے شوہر کی یہ باتیں سن کر میں بھی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی، اور میں نے رو رو کر اپنے شوہر سے اپنے گناہ کی معافی مانگی۔ پھر ہم دونوں نے مل کر اپنے بیٹے اور بھتیجی کے لیے رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیا۔ میری ساس اس بات پر سخت ناراض ہے، لیکن یہ بات میں اور میرا شوہر ہی جانتے ہیں کہ اپنے بیٹے اور بھتیجی کا رشتہ ہم کیوں نہیں کر سکتے۔ مجبوری میں کیے گئے اپنے گناہ کی میں رات دن اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتی ہوں۔ شاید میرا رب مجھے معاف کر دے۔ اگر میری یہ کہانی اچھی لگی ہے تو میرا چینل لازمی سبسکرائب کر لینا۔ شکریہ۔